अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमें उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। और बारगाह खुदाबंदी में हमारी दुआ है कि अब्दुल दीन इस्लाम की बातें चैनल देखने वाले, वीडियो देखने वाले इस जहां में जहां कहीं भी हों, अल्लाह सबको अपनी हिफाजत में रखे, हर की दिली मुराद को पूरा करे। आज मैं जमात के छोड़ने पर इताब के बयान भाग 2 पढ़ रहा हूँ। वल्लाहु अल्मु व इल्मुहु अतम। बहरहाल इस तफसीर के मुआफिक जिसको हज़रत काब अहबार रज़ियल्लाहु ताला कसम खाकर इरशाद फरमा रहे हैं और हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला जैसे जलीलुल क़द्र सहाबी इमाम तफसीर से इसकी तईद होती है। कितना सख्त मामला है कि मैदान हश्र में जिल्लत व नुकबत यानी रुसवाई बेइज्जती हो और जहाँ सारे मुसलमान सजदे में मशगूल हों उससे सजदा अदा ना हो सके। इनके अलावा और बहुत सी वईदें जमात के छोड़ने पर आई है। मुसलमान के लिए तो एक भी वईद की ज़रूरत नहीं कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म व इरशाद ही सब कुछ है, और जिसको उसकी कद्र नहीं उसके लिए हजार तरह के वईदें भी बेकार हैं। जब सजदा का वक्त आएगा तो पशेमानी यानी शर्मिंदगी होगी जो बेकरार होगी। तीसरा बाब खुशू व खुजू के बयान। बहुत से लोग ऐसे हैं जो नमाज पढ़ते हैं और उनमें बहुत से ऐसे भी हैं जो जमात का भी एहतिमाम फरमाते हैं, लेकिन इसके बावजूद ऐसी बुरी तरह पढ़ते हैं कि वो नमाज बजाय इसके कि सवाब व अज्र का सबब हो, नाकिस होने की वजह से मुंह पर मार दी जाती है। वो ना पढ़ने से ये भी बेहतर है। क्यों ना पढ़े कि सूरत में जो अजाब है वो बहुत ज़्यादा सख्त है, और इस सूरत में ये हुआ कि वो काबिल कबूल ना हुई और मुंह पर फेंक कर मार दी गई। इस पर कोई सवाब नहीं हुआ, लेकिन ना पढ़ने में जिस दर्जे की नाफरमानी और निखवत हुई वो तो इस सूरत में ना होगी। अलबत्ता ये मुनासिब है कि जब आदमी वक्त खर्च करे, कारोबार छोड़े, मुशक्क़त उठाए, तो इसकी कोशिश करना चाहिए कि जितनी ज़्यादा वजनी और कीमती पढ़ सके उसमें कोताही ना करे। हक ताला शानहू का इरशाद है कि गो वो कुर्बानी के बारे में है, मगर अहकाम तो सारे एक ही हैं। फरमाते हैं लय्यना लल्लाह तुहु मुहा वाला दिमा उहा व लाकियन्ना लहु तकवा मिनकुम। ना तो हक ताला शानहू के पास उसका गोश्त पहुँचता है, ना उनका खून, बल्कि उसके पास तो तुम्हारा तकवा और इखलास पहुँचता है। बस जिस दर्जे का इखलास होगा उसी दर्जे की मकबूलियत होगी। हजरत मुआज रजी अल्लाह अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुझे यमन को भेजा तो मैंने आखिरी वसीयत की दरख्वास्त की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दिन के हर काम में इखलास का एहतिमाम करना, कि इखलास से थोड़ा अमल भी बहुत कुछ है। हज़रत
صوبان رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، اخلاص والوں کے لیے خوشحالی ہو کہ وہ ہدایت کے چراغ ہیں، ان کی وجہ سے سخت فتنے دور ہو جاتے ہیں۔ ایک حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ ضعیف لوگوں کی برکت سے اس امت کی مدد فرماتے ہیں، نیز ان کی دعا سے، ان کی نماز سے، ان کے اخلاص سے۔ نماز کے بارے میں اللہ جل شانہ کا ارشاد ہے، فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ۔ بڑی خرابی ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنی نماز سے بے خبر ہیں، جو ایسے ہے کہ دکھلاوا کرتے ہیں۔ بے خبر ہونے کی مختلف تفسیریں کی گئی ہیں، ایک یہ کہ وقت کی خبر نہ ہو، قضا کر دیں، دوسرے یہ کہ متوجہ نہ ہوں، ادھر ادھر مشغول ہوں، تیسرے یہ کہ یہی خبر نہ ہو کتنی رکعتیں ہوئیں۔ دوسری جگہ منافقین کے بارے میں ارشاد خداوندی ہے، وَإِذَا الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا۔ اور جب نماز کو کھڑے ہوتے ہیں تو بہت کاہلی سے کھڑے ہوتے ہیں، صرف لوگوں کو دکھلاتے ہیں کہ ہم بھی نمازی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتے مگر بہت تھوڑا سا۔ ایک جگہ چند انبیاء علیہ السلام، نبیانہ و علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر فرما کر ارشاد ہے، فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا۔ بس ان نبیوں کے بعد بعض ایسے خلف یعنی نالائق پیدا ہوئے جنہوں نے نماز کو برباد کیا اور خواہشات نفسانی یعنی نفس کی خواہشیں کے پیچھے بڑھ گئے، سو عنقریب آخرت میں خرابی دیکھیں گے۔ گیا کا ترجمہ لغت میں گمراہی ہے، جس سے مراد آخرت کی خرابی اور ہلاکت ہے، اور بہت سے مفسرین نے لکھا ہے کہ گیا جہنم کا ایک طبقہ یعنی درجہ ہے جس میں لہو، پیپ وغیرہ جمع ہوگا، اس میں یہ لوگ ڈال دیے جائیں گے۔ ایک جگہ ارشاد ہے کہ وَمَا مَنْعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَىٰ وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ کریہون۔ اور ان کی خیرات مقبول ہونے سے اور کوئی چیز وجوج اس کے معنی نہیں کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا اور نماز نہیں پڑھتے،
مگر کاہلی سے اور نیک کام سے خرچ نہیں کرتے، مگر گرانی سے۔ اس کے بالکل مقابل اچھی طرح سے نماز پڑھنے والوں کے بارے میں ارشاد ہے، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتہم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم